करके मैदान से लाए गए, लाशा रखा गया। इधर सकीना ने अब्बास से कहा, चचा आपसे जब भी मैंने जो मांगा आपने मुझे अता किया। मेरे चचा आपकी सकीना प्यासी है, भैया अली असगर प्यासा है, चचा थोड़ा सा पानी ला दो, थोड़ा सा पानी ला दो चचा, हम आपके बड़े एहसानमंद है और मजीद एहसानमंद रहेंगे, इसलिए कि मेरा भैया प्यास की वजह से कभी पैरों को फैलाता है, कभी पैरों को समेटता है, कभी मुट्ठियों को खोलता है, कभी मुट्ठियों को बंद करता है, चचा थोड़ा सा पानी ला दें आप। हजरत अब्बास सलमदार ने जो है मशकीज़ा कंधे पे डाला, 2 लोटे हाथ में लिए और उस वक्त हजरत इमाम से कहा, आका मुझे इजाज़त दे कि मैं मैदान में जाऊं। हालांकि कई बार ये मैदान में लड़के जाके आ चुके थे, तारीख में आते जाके आ चुके थे। अभी इस वक्त जनाबे अब्बास कह रहे थे, अब्बास सलमदार गाजी अब्बास कमर बनु हाशिम, आका मुझे मैदान में जाने, मुझे फुरात पर जाने दे, सकीना की असगर की प्यास, बच्चों की प्यास मुझे नहीं देखी जाती। इमाम ने अर्श मकाम ने कहा, नहीं अब्बास नहीं, तुम जाओगे तो मेरी कमर टूट जाएगी, तुम जाओगे तो मेरे लश्कर का अलम कौन संभालेगा, तुमने नहीं जाना। अब्बास ने कहा, बीबी ज़हरा के नाम का वास्ता मुझे न रोको, शहजादी सकीना को मैं महरूम नहीं कर सकता। इमाम की आंखों में आंसू आ गए। अब्बास की पेशानी चूमी और चूम करके कहा, अगर बेसहारा छोड़कर जाना ही है तो फिर जाओ। अब्बास की आंखों में आंसू आ गए। जिसने हजारों का लश्कर देखकर कभी न रोया, एक जुमले ने अब्बास को रुला दिया। अब्बास घोड़े पर बैठे, मशकीज़ा कंधे पे डाला, हाथ में तलवार ली और निकले। हजारों का दस्ता फुरात के किनारे पर है। कुत्ते पानी पी सकते हैं, सूअर पानी पी सकते, खिंजीर सूअर पानी पिए, चरिंद पिए, जानवर पिए, सब पिए, काफिर पिए, यहूदी नसरानी मुशरिकीन सब पिए, सबको इजाजत है पानी पीने की। कौन नहीं पी सकता? साकिए कौसर के नवासे नहीं पी सकते। पैरा लगा दिया गया है, हजारों का पैरा, एक कतरा नहीं देंगे इनको। भूखे प्यासे ये हैं, पानी पी लेंगे तो अंजाम क्या होगा। अब्बास ने तलवार चलाई। कहते हैं जनाब अब्बास का कद इतना ऊंचा था कि वो ऊंट की पीठ पे हाथ रख सकते, जब खड़े होते तो ऊंट की पीठ पे हाथ। अब्बास 34 साल की उम्र है, 26 हिजरी में 4 शाबान को पैदा हुए हजरत अब्बास, और इस वक्त उनकी उम्र 34 साल की। लेकिन इतनी फुर्ती से लड़ते थे कि बस में उनकी जिंदगी पर अगर गुफ्तगू हो तो एक तवील वक्त जो है वो उन्हीं की जिंदगी बयान की जा सकती है। बहरहाल जब उन्होंने लड़ाई की, लड़ते लड़ते वो फुरात में पहुंचे, घोड़ा लेकर फुरात में पहुंचे, उतरे, मशकीज़ा भरा, कंधे पे डाला, हाथ में पानी लिया, हाथ में पानी लेकर पीना चाहते थे कि ज़मीर ने कहा, अब्बास नबी के नवासे प्यासे हैं, ये अली के बेटे, लेकिन सैयदा फातिमा की निस्बत से वो लोग नवासे हैं ना। इसीलिए अब्बास ने सारी जिंदगी इमाम हुसैन को कभी भाई नहीं कहा। और हजरत उम्मे बनीन कहती थी, मैं भी अली की बीवी हूं लेकिन फातिमा की कनीज हूं, बीवी अली की हूं मगर फातिमा की कनीज हूं, इसलिए कि फातिमा की सोकन होने का दावा कौन कर सकता है। फातिमा को मर्तबा उम्मे बनीन के जुमले ये हैं कि कनीज हूं, और अब्बास सारी जिंदगी हसनैन के कब भाई होने का तसव्वुर मत करना, बल्कि कनीज ज्यादा होने का तसव्वुर करना कि तू भाई नहीं बल्कि कनीज ज्यादा है, अली का बेटा लेकिन कनीज ज्यादा। तेरी मां कनीज है हसन और हुसैन की अम्मी की। ये शान थी, अल्लाह अकबर। उस खानदान अली वकार को जिसने जाना उसने जाना, ऐरे गैरों का क्या काम की इन्हें जाने। अरे जो उनको जान लेते हैं फिर जिब्रील जैसे भी इजाजत के बगैर घर में नहीं आते। उनको जानने का मामला है, उनकी मारिफत का मामला है, बल्कि उनकी मारिफत जिसको नसीब हो जाती है वो अल्लाह का वली बना दिया जाता है।
اسے مقام ولایت عطا کر دیا جاتا ہے، اس لیے کہ ان کی معرفت نبی کی معرفت ہے، نبی کی معرفت خدا کی معرفت ہے، اور خدا ہی کی معرفت کو مقام ولایت کہتے ہیں۔ عباس نے کہا آقا میں چلا، اور گئے فرات میں گئے، پانی ہاتھ میں لیا تو سکینہ اور اصغر کی پیاس یاد ہے، کہا کہ نواز رسول پیاسا ہے، میں کیسے پی، پانی چھوڑ دیا۔ تاریخ میں آتا گھوڑے سے کہا تو پی لے، اس نے بھی منہ ہٹا کر کے گویا کہ کیا اللہ نے مخلوق کے دل میں بھی اہل بیت کی محبت تھی۔ کوئی سے کہانی قصہ کہے تو شوق سے کہے ہم عشق کے بندے ہیں۔ گھوڑے نے بھی پانی نہ پی کر بتایا میں بھی حسینی ہوں۔ مولا عباس غازی عباس جو ہے وہ اپنی سواری پر بیٹھے گھوڑے پر ایڑ لگا دی۔ شمر لعین نے آواز لگائی خبردار ایک قطرہ بھی پانی خیمے میں پہنچنے نہیں پائے ورنہ کوئی بچ کے نہیں۔ اب اپنی عورتوں کو بیوہ ہونے سے، اپنے بچوں کو یتیم ہونے سے بچانا ہے، پانی مت جانے دو۔ لوگ بڑھ کر آئے، عباس مقابلہ کرتے رہے، ایک وار میں کئی کے ٹکڑے کیے، لیکن پیچھے سے ایک بدبخت آیا، اس نے حضرت عباس کے ایک ہاتھ پر وار کیا، ہاتھ کٹ کے گرا۔ حضرت عباس نے مشکیزہ دوسرے کندھے پہ ڈالا الٹے ہاتھ کی طرف، اور اسی سے لڑتے بھی رہے، اور اسی میں علم بھی تھا، ایک ہاتھ میں تلوار بھی ہے، علم بھی ہے، اور پیٹھ پہ مشکیزہ تھا۔ دوسرا ہاتھ کاٹا تو مشکیزے کو دانت سے پکڑا اور کٹے ہوئے بازو سے حسین کا علم سنبھالا، کٹے ہوئے بازو سے حسین کا علم سنبھالا، اور جیسے گھوڑا تیزی سے دوڑا رہے تھے کہ میں تو شہید ہوا، لیکن پانی سکینہ تک پہنچے، علی اصغر تک پانی پہنچے۔ بس ایک بدبخت نے کہا وہ چلا پانی خیمے اہل بیت کی طرف، کسی نے کہا تیر چلا دو تاکہ مشکیزہ ہی پھٹ جائے، مشکیزے پہ تیر چلا، مشکیزہ پھوٹ گیا، سینے پہ تیر لگا، عباس پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، آواز لگائی یا حسینہ یا حسینہ، اے حسین میری طرف دیکھیں میری مدد کریں۔ اور آپ جانتے ہیں یہ کہتے ہوئے عباس گھوڑے سے زمین کی طرف آئے۔ اب تھوڑا اندازہ کریں آپ، جب کوئی بائک چلاتا ہے، بائک اور بائک سے گرتا ہے تو اس کی تمنا ہوتی ہے یا میں اس ہاتھ پر گروں یا میں اس ہاتھ پہ گروں، اس لیے کہ جو ہاتھ پہ گرتے ہیں ان کو چوٹ کم آتی ہے، اس لیے انسان کبھی اس ہاتھ پہ کبھی اس ہاتھ پہ گرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اللہ اکبر جس کے تو دونوں بازو ہی پہلے کٹ چکے تھے، کس ہاتھ پہ گرتا عباس؟ حضرت عباس جیسے گھوڑے سے زمین پر آئے، حضرت امام علی مقام اللہ جدی والی سلام کی چیخ نکل گئی، اور آپ جو ہے پیدل دوڑے اور کہنے لگے ہائے عباس ہائے عباس۔ آپ نے گھوڑا بھی نہیں لیا، پیدل دوڑے، جیسے امام جو ہے وہ دوڑتے ہوئے گئے تو دیکھا کہ عباس کے دونوں بازو کٹے ہیں، پرچم زمین پہ گرا ہوا ہے۔ مولا نے دونوں بازو کو اٹھا کے سینے سے لگایا اور زاروں قطار رونے لگے اور کہتے تھے آج حسین کی کمر ٹوٹ گئی، آج حسین کی کمر ٹوٹ گئی، آج حسین کی کمر ٹوٹ گئی۔ یہ کہتے ہوئے مولا حسین حضرت عباس کے پاس پہنچے، عباس کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، ان کا وجود اپنی گود میں لیا۔ عباس نے آنکھیں کھولی، آنکھیں کھول کر کے امام نے کہا عباس کوئی تمنا ہو تو پیش کر دو۔ عباس نے کہا آقا میرے لاشے کو خیمے میں مت لے جانا، آپ کو واسطہ آپ کی امی فاطمہ کا، میرے لاشے کو خیمے، سب کے لاشیں آپ نے خیمے میں جمع کیے، مجھے خیمے میں مت لے جانا، مجھے یہی چھوڑ دے، آپ کو آپ کی امی کا واسطہ۔ امام نے کہا عباس تیرا لاشا دشمن کے حوالے کیسے کر دوں؟ کہا دشمن کے حوالے کر دے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن میں سکینہ کو منہ نہیں دکھا سکتا، کیونکہ میں نے سکینہ سے وعدہ کیا تھا کہ میں تیرے لیے پانی ضرور لاؤں گا۔ میرے آقا حسین جب میرے ہاتھوں کو سکینہ خالی دیکھ
देखेगी तो उसको बड़ी तकलीफ होगी, इसलिए मेरा लाशा यहीं छोड़ दे। कम से कम जितनी देर तक के मेरा लाशा सकीना की नजरों से ओझल रहेगा, उतनी देर तक सकीना को सब्र तो रहेगा कि चचा गया है, अभी आएगा, अभी आएगा, अभी आएगा। मायूस तो नहीं होगी। अल्लाह अकबर। इमाम अली मकाम को ये कहा और फिर कहा, मेरी शहादत की खबर मेरी सकीना को मत देना वरना वो मायूस हो जाएगी। यही जुमला आखिरी था और अब्बास ने आंखें बंद कर ली। कहते हैं मुअर्रिखीन लिखते हैं, अल्लामा काशफी ने लिखा है कि फिर उसके बाद इमाम मजबूरन फातिमतुज़ ज़हरा के वास्ते पे मजबूर हो गए और अब्बास का लाशा वहीं पर छोड़ दिया। इसीलिए आप देखेंगे कि करबला में शोहदा के सब के लाशें एक साथ है, लेकिन हजरत अब्बास का जो है वो मज़ार मुबारका कुछ दूर पर है। यानी मैदान करबला जहां था, मैदान करबला जहां था वहीं पर जनाब अब्बास का मज़ार मुकद्दस भी मौजूद है। हजरत अब्बास की शहादत हो गई। इमाम हुसैन जब अब्बास की शहादत हुई तो अपनी कमर पे हाथ रखकर झुके हुए बदन से चल रहे थे। ज़ैनब ने पूछा, हुसैन क्या हुआ? कहा कि मेरी कमर टूट गई है, मेरा भाई दुनिया से चला गया, मेरी कमर टूट गई। सिर्फ ज़बान से नहीं कहा, वाकई उसका असर कमर पे महसूस किया इमाम ने। इमाम कहते हैं, ज़ैनब मेरी कमर टूट गई है। सैयदा ज़ैनब भाई से लिपट लिपट के रोने लगी। अभी यही कुछ हो रहा था। इमाम ने कहा, ज़ैनब चेहरे पे तमाचे मत लगाना, मातम नहीं करना, आओ फुगा नहीं करना, आओ बुका नहीं करना, तुम्हें बहुत सब्र करना है। अब मैंने जाना है मैदान करबला में और उन जालिमों से मैंने जंग करनी है। अभी ये गुफ्तगू हो ही रही थी कि हजरत मौला अली अकबर हम शबीह पैगंबर, हाय हाय, एक मैयत होती है तो कितने दिन तक लोगों को दुख होता है। एक मैयत पे कितना दुख होता है। एक बच्चा मर जाता है तो माए बरसों याद रखती है, अभी ये गया तो अभी ये गया तो अभी ये गया तो अभी ये गया। सुबह से लाशें उठा रहे और अभी हम शबीह पैगंबर बेटा सामने आके खड़ा होता है, अब्बा मैं भी जाऊंगा। बस उसूल बरकत के लिए चंद जुमले मौला अली अकबर की बारगाह में खिराज पेश कर रहा हूँ। अल्लाह मेरी नौकरी अहले बैत की बारगाह में